अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, जब मुश्किल वक्त आ जाए, परेशानियां डेरे डाल लें, इंसान बीमार पड़ जाए, जान के लाले पड़े हों, दिल काम छोड़ दे, गुर्दे फेल हो जाएं, इंसान मुसीबतों में घिर जाए, तो ऐसे वक्त में झूठी तसल्ली, खोखले वादों के बजाय इंसान उसकी कदर करता है जो सच बोल रहा हो, हकीकत बता रहा हो, असलियत आश्कार कर रहा हो, मुसीबत की आंखों में आंखें डालकर असल हकायक से ना सिर्फ पर्दा उठा रहा हो बल्कि उस मुसीबत का इलाज कर रहा हो। कहा जाता है कि डूबने वाले को तिनके का सहारा काफी होता है। यह बात मुहावरे की हद तक दुरुस्त है, लेकिन हकीकी जिंदगी में तिनका किसी को डूबने से नहीं बचा सकता। डूबने से बचने के लिए माहिर तैराक की जरूरत होती है, जो इस पानी में खुद उतरकर डूबने वाले को किनारे किनारे तक ले आए। ना ये कि किनारे पर खड़ा सिर्फ ये कहता रहे कि आपने घबराना नहीं है। ये फिक्र ना करे कि हमारे पास इस वक्त पैसे नहीं हैं, मुल्क बैंकक्रप्ट है। ये जो जंग है, ये आप सब मुतमईन हो जाएं कि ये नहीं, कोई नहीं जीत सकता हमारे से। ये बल्कि जंग जीत छोड़े, ये इंशाल्लाह ये जंग जीत तो खैर हम गए हैं। कौम को सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूं, कभी घबराना नहीं है आपने। मेरे कप्तान ऐसे वक्त में जंग जीतने का ऐलान कर रहे हैं जब मईशत शिकस्त खा रही है, महंगाई आसमान पर और गरीब जमीन पर रो रहा है। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं है, हम ये जंग जीत चुके हैं। महंगाई में 12% इजाफा हुआ है। दाल, सब्जी, गोश्त, घी, चीनी सब कुछ महंगा, बल्कि महंगा तरीन है। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं है, हम ये जंग जीत चुके हैं। तमाम मालियाती इदारों की रिपोर्ट्स कह रही हैं मईशत सुस्त रवि का शिकार रहेगी। पाकिस्तान की शरह रुबू सुखड़कर 3% से भी नीचे जा रही है। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं, हम ये जंग जीत चुके हैं। स्टॉक मार्केट में 143 अरब रुपए डूब चुके। मेरे कप्तान 8 माह में 5.6 अरब डॉलर कर्जा बाहर से ले चुके हैं। मजीद के लिए मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं, हम ये जंग जीत चुके हैं। एक तरफ काबीना में तब्दीलियों की वजह नाकस कारकर्दगी बताई जा रही है, तो दूसरी तरफ वजीर सेहत को करप्शन की वजह से हटाने की खबरें हैं। करप्ट लोगों को रुलाने वाले कप्तान की अपनी काबीना में करप्शन की बातें हैं, लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं, हम ये जंग जीत चुके हैं। मेरे कप्तान की टीम में फूट और गिरोहबंदी अब कोई ढकी छुपी बात नहीं। असद उमर मेरे कप्तान के हर दिल अजीज दोस्त जहांगीर तरीन की मुखालिफत का शिकार हुए। पंजाब में भी यही लड़ाइयां सूबे को तबाह कर रही हैं, लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं, हम ये जंग जीत चुके हैं। असद उमर की जाने की कहानी यही खत्म नहीं हुई, बल्कि जहांगीर तरीन की हिमायत याफ्ता सोशल मीडिया टीम इस वक्त असद उमर के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम चलाने में मसरूफ है। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं है, हम ये जंग जीत चुके हैं। तब्दीली करते मेरे कप्तान काबीना में पीपल्स पार्टी और मुशर्रफ के साथियों को ले आए, और तो और मेरे कप्तान की काबीना गैर मुंतखब और टेक्नोक्रेट लोगों से भर गई। इलेक्शन लड़कर आने वाले परेशान हैं कि हमारे ऊपर इन गैर मुंतखब लोगों को बिठा दिया गया। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं है, हम ये जंग जीत चुके हैं। गैर मुंतखब अफराद सिर्फ मरकज में ही नहीं, पंजाब में असल ताकत शहबाज गिल जैसे गैर मुंतखब लोगों को सौंप कर मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं है, हम ये जंग जीत चुके हैं। पंजाब पुलिस, जी वो पंजाब पुलिस जिसमें मेरे कप्तान ने इस्लाहात करना थी, उसको सियासी मुदाखलत से पाक करना था। इस्लाहात तो क्या करते, सिर्फ 8 माह में पंजाब के 3 आईजी तब्दील किए जा चुके हैं। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं, हम ये जंग जीत चुके हैं। मेरे कप्तान के वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने नंबर टांगने के लिए धड़ाधड़ नई ट्रेनें चलाना शुरू कर दी। सदर आरिफ अलवी की ख्वाहिश पर कराची से धाबे जी तक ट्रेन को आखिरकार खसारे की वजह से बंद करना पड़ा। नई नवेली जिना एक्सप्रेस भी 7 करोड़ के खसारे का शिकार है। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं, हम ये जंग जीत चुके हैं। अद्वियात महंगी कर दी गई। खैबर पख्तूनख्वा के सबसे बड़े लेडी रेडिंग अस्पताल में पैसे न होने की वजह से दिल के ऑपरेशन बंद कर दिए गए। इसी अस्पताल से सीनियर डॉक्टर्स इस्तीफे पर इस्तीफे देकर जा रहे हैं। इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल में इस वक्त फंड्स की कमी की वजह से दिल की धड़कन कायम रखने के लिए डाले जाने वाले स्टेंट्स खत्म हो गए और ऑपरेशन रोक दिए गए हैं। लेकिन मेरे कप्तान कहते हैं आपने घबराना नहीं, हम ये जंग जीत चुके हैं।
مرکز میں تبدیلیوں کے بعد پنجاب میں ہجان کی صورتحال ہے. ہر طرف یہ چرچا ہے کہ میرے کپتان کے وسیم اکرم کا سپیل پورا ہو چکا, انہیں بھی جانا ہوگا. لیکن میرے کپتان کہتے ہیں آپ نے گھبرانا نہیں, ہم یہ جنگ جیت چکے ہیں. وزیر دفاع پرویز خٹک کی باتوں سے لگتا ہے کہ وہ کابینہ میں تبدیلیوں سے زیادہ خوش نہیں. کہہ رہے ہیں کہ نئی ٹیم کی پرفارم کرنا بھی مشکل ہے. لیکن میرے کپتان کہتے ہیں آپ نے گھبرانا نہیں, ہم یہ جنگ جیت چکے ہیں. کل تک میرے کپتان کی آنکھوں کے تارے آج دل سے اتر چکے. کابینہ سے نکالے گئے وزراء کو آج بنی گالہ میں اہم ترین مشاورتی اجلاس میں بھی نہیں بلایا گیا. انہیں ایسے دھتکارا گیا جیسے وہ کبھی پارٹی میں تھے ہی نہیں. لیکن میرے کپتان کہتے ہیں آپ نے گھبرانا نہیں, ہم یہ جنگ جیت چکے ہیں. وہ عازم سواتی جس کے استعفے پر احتساب کے ڈونگرے برسائے گئے, استعفے کا کریڈٹ لیا گیا, صرف 4 ماہ بعد ہی اسی عازم سواتی کو دوبارہ کابینہ میں شامل کر لیا گیا. لیکن میرے کپتان کہتے ہیں آپ نے گھبرانا نہیں, ہم یہ جنگ جیت چکے ہیں. کوئٹہ میں ہزارہ برادری پر ظلم کو 1 ہفتہ بیت گیا. مظلوموں نے دھرنا دیا, میرے کپتان بیٹنگ آرڈر تبدیل کرتے رہے, اورنگزیب ایجنسی میں جلسہ کرتے رہے, سب کچھ کرتے رہے, نہیں گئے تو ان مظلوموں کو پرسہ دینے نہ گئے. شدید تنقید کے بعد اب کل کوئٹہ جانے کا اعلان کیا ہے. اللہ کرے کل وہ ہزارہ برادری کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے چلے جائیں. آج کے شو میں بات کریں گے, ہمارے ساتھ ہوں گے تحریک انصاف سے شوکت بسرا صاحب, مسلم لیگ نون سے مائزہ حمید صاحبہ اور پاکستان پیپلز پارٹی سے ناز بلوچ صاحبہ. اس سے واپس آئیں گے تو آپ پوچھیں گے, سوال کریں گے کہ وہ کون سی جنگ ہے جو میرے کپتان کہتے ہیں کہ وہ جیت چکے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک سے پہلے ایک جنگ کی بات ہو رہی تھی اور کپتان نے کہا ہے کہ ہم یہ جنگ جیت چکے ہیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف سے شوکت بسرا صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, مسلم لیگ نون سے مائزہ حمید صاحبہ اور پاکستان پیپلز پارٹی سے ناز بلوچ صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے میں شوکت بسرا صاحب سے یہ سوال کروں گا. شوکت بسرا صاحب, یہ کون سی جنگ ہے جو کپتان فرما رہے ہیں کہ ہم جیت چکے ہیں؟ کپتان جب انہوں نے الیکشن لڑا تھا اور 20 سال جو انہوں نے جدوجہد کی, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب میں آؤں گا پاکستان میں جس نے لوٹ مار کی ہے, جس نے کرپشن کی ہے, جنہوں نے دیہڑیاں لگائی ہیں, جنہوں نے اربوں خربوں کی پراپرٹیاں معصوم عوام کے پیسے پہ بنائی ہیں, ان کو بالکل فری ہینڈ نہیں دیا جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں سب سے زیادہ پہلے نمبر پہ یہی نعرہ تھا اور اس بنیاد پہ ان کو زیادہ ووٹ ملا تھا اور دونوں پارٹیوں کو قوم نے ریجیکٹ کیا. آج آپ دیکھ لیجئے کہ جو ہولی کاز تھے, جن کو مقدس گائے سمجھا جاتا تھا, جو انٹچیبل تھے, جن کو ہاتھ تک نہیں لگ سکتا تھا, 3 دفعہ کا پرائم منسٹر, نیب کو اتنا طاقتور کیا, ان کو آزاد ادارہ بنایا کہ جس نے لوٹا ہے, خواہ وہ میرے ساتھ ہے خواہ کسی ادارے میں, پکڑے ان کو. مجھے بتائیے کہ کبھی تاریخ میں ہوا منصور بھائی کہ 3 دفعہ کا پرائم منسٹر, اس پہ آج عدالت نے یہ فیصلہ دیا وہ کرپشن اور لوٹ مار میں اندر پڑا ہے؟ کیا کبھی ہوا؟ نہیں, وہ تو ظاہرہ بیل ہو گئی اور اٹ از انپریسیڈنٹڈ. وہ اس میں بعد میں آؤں گا کہ کس طرح پرائم منسٹر جو ہے ہر محاذ پہ جنگ لڑ رہا ہے اور پاکستان کے اداروں میں جو خرابیاں ان کو ٹھیک کر رہا ہے. اس کے لیے وقت تو چاہیے نا, اوور نائٹ تو ساری ٹھیک نہیں ہو سکتی. اب دوسری بات یہ دیکھیے کہ علیم خان ان کے ساتھی تھے, جب پکڑے گئے کیا کوئی ادھر حال پکار ہوئی, سینئر منسٹر تھے پنجاب کے اندر, یہ ان کو کہا کہ اب گھبرانا نہیں, اب میرٹ ہوگا. میاں شہباز شریف تمام کا تمام خاندان باہر بھاگا ہوا ہے اور 2 بچے اشتہاری ہیں. میاں شہباز میرٹ ہوگا کیا مطلب؟ علیم خان کا آپ نے فرمایا؟ میں نے علیم خان کی بات کہی کہ علیم خان سینئر منسٹر تھے, ان پر الزامات لگے, ان کو نیب نے پکڑ لیا. ان کی طرح کیا نیب کے خلاف حال پکار کیا, کیا شور شرابہ کیا؟ کیا آپ لوگوں نے؟ نہیں کیا. فواد چودھری صاحب نے کیا. فواد چودھری صاحب نے کہا ان کو بھی چھوڑنا چاہیے. اب میں بالکل میں اس کو اوپر آتا ہوں. اگر جن پر اربوں خربوں کے الزامات ہیں, چھٹی والے دن جج صاحب گھر ہوں, ملزم حاضر نہ ہو, وکیل کو کھلی عدالت بھی مل جائے, جج صاحب عدالت میں بھی آ جائیں اور ان کو ضمانتیں بھی مل جائیں. نہیں, میں غلط بات نہیں کروں گا. کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں ہونی چاہیے. کنٹیمپٹ آف کورٹ, میں خود ایک وکیل ہوں, مجھے پتہ ہے. اگر میاں نواز شریف کو جب انہوں نے کہا 5 بغض کے مارے ہوئے جج ہیں, ان کے اندر خلائی مخلوق بولتی ہے, خلائی مخلوق فیصلے کراتی ہے, اسلام پنڈی سے لے کر لاہور تک ان کے خلاف فوج کے خلاف لانگ مارچ ہوتا ہے, ان کے خلاف تو انہیں عدالت نہیں لگی, تو میں نے تو تنقید کر رہا ہوں فیصلے پہ, یہ میرا حق ہے. ٹھیک, مجھے بتائیے کہ علیم خان نے تو اس کے اوپر تو الزامات, وہ تو کبھی ان کے اوپر یہ الزامات نہیں ہے کہ حکومت میں آ کے انہوں نے مال کمایا ہے. ان کے اوپر الزام یہ ہے حکومت کے باہر رہ کے کمایا نہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ بزنس کیے ہیں, ان کی ڈیٹیلز نہیں دی گئیں, اس لیے ان کا بھی حق ہے کہ اگر حمزہ شہباز کو چھٹی والے دن ضمانت مل سکتی ہے. 85 آپ کی ساری باتوں سے مجھے یہ فیل ہوا ہے کہ دراصل میں جس جنگ کی جیتنے کی بات ہو رہی ہے وہ چوروں ڈاکو لٹیروں کے خلاف جنگ ہے, اس کی جیتنے کی. میں آگے آتا ہوں. ایسے ہی آج میں اخبار میں خبر پڑھ رہا تھا 175 نمبر پہ تھا
था पाकिस्तान करप्शन के मामले में, ठीक है। आज मैंने पढ़ा 116 नंबर पे आ गया है। ठीक है। मेरा कप्तान इसीलिए कहता है घबराना नहीं है, ठीक है। जंग लंबी है। अच्छा, अब जिस बात पे आप आ रहे हैं, मैं खुद मानता हूं, मैं गली मोहल्ले का कारकुन हूं, अरुणाबाद फोटाबाद बहुत दूर इलाका है, वहां पे लोग बेचारे जिम्मेदार हैं, छोटे छोटे हालात खराब है, महंगाई बड़ी है, बिल बिजली के ज्यादा आ रहे हैं, सुई गैस के बिल ज्यादा आ रहे हैं। और क्या कहते हैं लोग? मैं कहता क्या कहते हैं लोग? ये एक बात आपको कह दूं, लोग कहते हैं हमें खान पे इत्मीनान है। अच्छा, हमें अच्छा, अब देखिए माजी में क्या होता था, घबराना क्यों नहीं है। जितना बड़ा कोई लुटेरा होता था, जितनी बड़ी कोई दिहाड़ी लगाता था, जितना बड़ा हिस्सा देता था प्राइम मिनिस्टर को, खा वो उनका समधी होता था, उसको प्राइम मिनिस्टर के जहाज पे बैठा के बाहर भेज दिया गया, फिर भी मिनिस्टर रहा, उसने इस्तीफा नहीं दिया। यहाँ पे असद उमर, मैं कहता हूं कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। वो मुल्क जो एक दिवालिया मिला, जिस मुल्क के अंदर तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं तो थे, हटाया क्यों? मैं बताता हूँ, 30 अरब का कर्जा विरासत में मिला, और फिर 600 करोड़ रुपए डेली उसके ऊपर सूद अदा कर रहे हैं। उस इकोनॉमी को बतौर चैलेंज लिया। हाँ, इकोनॉमी के हवाले से हमें बहुत काम करने की जरूरत है, उन्हें क्यों हटाया, यही मैं कहने लगा हूँ। आपको याद है कि 3 महीने जब तकरीर की थी तो इमरान खान ने क्या कहा था? उन्होंने कहा था मैं 3 महीने बाद जिसकी हर किसी की परफॉर्मेंस को चेक करूंगा, जिसने डिलीवर नहीं किया मैं उसको फारिग करूंगा। जो तवक्कुआत पे पूरा नहीं उतरा, हम कह रहे हैं कि उन्होंने बहुत काम किया, लेकिन इमरान खान की तवक्कुआत इससे ज्यादा। अब उस पे आ जाते हैं, घबराना क्यों नहीं है? ठीक, घबराना इसलिए नहीं है, लोगों को इत्मीनान है मंसूर भाई कि हर किसी ने आज किया है। मुझे ये फिक्र करो ना, जल्दी मैं दोनों, आप क्लियर तरफ जा रही हैं, आप दोनों खानदान लूट मार करप्शन में, कोई नैब में फिर रहा है, कोई जेलों में फिर रहा है। इमरान खान जिसका नाम है, उसके ऊपर मैंने भी, जब मैं अपोजिशन में होता था, नाज बलोच और मैं, नाज बलोच उधर रही, हम इकट्ठे करते थे। आपने माफी मांग ली प्रोग्राम? नहीं, मैं और बात कहने लगा हूं, मैं और बात कहने लगा। अच्छा। मैंने उनके ऊपर कभी करप्शन के हवाले से इल्जाम नहीं लगाया था, तनकीद करता था। इसलिए मैं कहता हूं कि आज ये बदला हुआ पाकिस्तान है कि जब एक प्राइम मिनिस्टर मरकज से अपने 8 मिनिस्टरों को इस बुनियाद पर कि उनकी कारकर्दगी अप टू मार्क नहीं थी, उनको रीशफल करता है। तो माजी की बाइज़ा हमीद साहबा, कप्तान ने ये जंग जीती है, उन्होंने कहा अकाउंटेबिलिटी के खिलाफ जंग जीती है, हमने एक ऐसा नया प्रेसिडेंट सेट कर दिया है, जो मिनिस्टर परफॉर्म नहीं करेगा बाहर जाएगा। शौकत बसरा साहब फरमा रहे हैं आपके दौर के अंदर मिनिस्टरों को जहाज में बैठा के बाहर ले जाया जाता था, यहाँ पे मिनिस्टरों को कहा जाता है परफॉर्म नहीं किया, जहाज पकड़ो, वापस घर जाओ, कराची चले जाओ। ये होता है, ये है फर्क इस नए पाकिस्तान। जितना बड़ा करप्ट उतना बड़ा होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर, जो शौकत बसरा साहब कह रहे हैं, जितने लोग करप्ट थे, जितने लोग दिहाड़ियां लगाते थे, वो तो अभी शामिल हुए हैं कैबिनेट की इनकी। आप हर किसी का नाम लेके देख लें, जितनी करप्शन जिसने की है उससे बड़ा ओहदा मिला है। तो ये बातें तो ये ना करें कि जो सा करप्शन जो अब आप जहांगीर तरीन को देख ले, जहांगीर तरीन साहब इनकी कैबिनेट का हिस्सा है, कैबिनेट के अंदर आते हैं, कैबिनेट की मीटिंग अटेंड करते हैं, कैबिनेट की मीटिंग्स को कन्वीन करते हैं, वहां से पैकेजेस लेके जाते हैं बड़े बड़े। तो वो उनको भी तो अदालत ने नाअहल कहा है। दूसरी बात ये है कि जो नैब की बात बार बार करते हैं, ये जो नैरेटिव को तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं, नैरेटिव कभी नहीं बदल सकता। लोगों का ध्यान इस चीज से कभी नहीं बदल सकता कि बिजली महंगी हुई है, गैस महंगी हुई है, पेट्रोल महंगा हुआ है, डॉलर जो है वो नीचे जा रहा है। स्टॉक एक्सचेंज जो है, असद उमर साहब जब गए हैं तो स्टॉक एक्सचेंज थोड़ी सी बेहतरी, उसमें बेहतरी आई है। और इनसे पूछ लें बसरा साहब से कि नैब का रवैया जो सिर्फ ऑपोजिशन के साथ है, वो क्या गवर्नमेंट के साथ भी ऐसा है? और एक और सवाल भी पूछे कि नईम बुखारी साहब हैं, वो किस खाते में नैब के वकील बने हैं? इसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आता? और जो इमरान खान साहब हैं, वो एक डायरेक्ट चैनल है, नईम बुखारी साहब, इमरान खान साहब इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं और पॉलिटिकली विक्टिमाइज कर रहे हैं ऑपोजिशन को। ये चीजें जो हैं सारी फेयर हैं। ये लड़ाई, ये कप्तान साहब ने जंग लड़ी है। आज जो इनकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि 12 करोड़ आबादी है पाकिस्तान की, 22 करोड़ से 12 करोड़ पे आ गए हैं, और अब ये नौकरियां देंगे। अब ये नहीं, आप बात बिल्कुल आप बात समझ रहे हैं कि ये है एहलियत इनकी नई काबीना की, और पुरानी काबीना की एहलियत का आपको पहले ही पता है, जिसकी वजह से वो उनको निकाला गया है। बात अब इसको इधर आए बाएं शाये करके कह दें जी कि करप्शन पे है, करप्शन पे है, करप्शन पे है। इनसे पूछें
کہ اپوزیشن کے لوگوں کو تو پیشیوں پہ پیشیاں بھیج رہے ہیں. آپ یہ بتائیں کہ ان کے حکومت کے لوگ جو ہیں جنہوں نے بی آر ٹی میں کرپشن کی ہے, جنہوں نے بلین ٹی میں کرپشن کی ہے, بی آر ٹی پہ تو آپ نے بھی شو کیا ہے, جو کھڈے بنے ہوئے وہاں پہ کیوں نہیں پیشیاں آتی, وہاں پہ کیوں نہیں لوگوں کو پکڑا جاتا؟ ٹھیک ہے, مجھے آگے چلنے کی اجازت دیجیے گا. ناز بلوچ صاحبہ, ایک بات جو پاکستان پیپلز پارٹی کم از کم آج فخر محسوس کر رہی ہوگی وہ یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں اب پاکستان پیپلز پارٹی ہی پاکستان تحریک انصاف کے اندر بیٹھی ہے. مطلب شوکت بسرا صاحب خود ایک ایگزامپل ہیں, فردوس عاشق اوان صاحبہ ہو گئیں, اس سے پہلے فواد چودھری صاحب بھی موجود تھے, پرویز خٹک صاحب بھی ہیں, بہت لمبی لسٹ ہے ایک وہاں پہ. ناظرین, پرویز خٹک صاحب نے آج ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے نئی ٹیم کے حوالے سے. مطلب وزیر دفاع ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کا اپنا سپورٹر یہ سمجھ رہا ہے کہ جناب ان کے آنے کی وجہ سے, نئی ٹیم کے آنے کی وجہ سے اب شاید حالات چینج ہو جائیں گے. میں ذرا جو خزانے کے حوالے سے جو نئی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے میں اس پہ بھی ذرا تفصیل سے آؤں گا کہ کپتان کے کتنی کو انفارمیشن ہے ان کے بارے میں اس کے اوپر بھی آتا ہوں. لیکن پرویز خٹک صاحب نے بڑی امپورٹنٹ آج بات کی ہے, ذرا سنیے گا, پھر میں ناز بلوچ صاحبہ کے پاس جاتا ہوں. سنیے گا ذرا, ہم ان سے سوال کریں گے. لیکن وزیر دفاع زیادہ پرامید نہیں دکھائی دیتے. انہوں نے کہا مشکل بڑے حالات ہیں, مجھے نہیں لگتا کہ یہ ابھی ڈیلیور کر پائیں گے, دیکھیں گے آگے جا کے کیا ہوتا ہے. ناز بلوچ صاحبہ, حالات اتنے مشکل ہیں یا ٹیم اتنی نااہل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. منصور, پہلے تو آپ نے بالکل درست کہا کہ پوری کی پوری پاکستان پیپلز پارٹی کے کابینہ کے لوگوں کو لے کر, اور پھر اب سننے میں آ رہا ہے کہ چودھری نثار علی خان سے بھی رابطے ہو رہے ہیں پنجاب کے سی ایم شپ کے لیے. تو پھر یہ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی کے جو وزیر خزانہ تھے عبدالحفیظ شیخ صاحب, اور پنجاب میں بوزدار کو ہٹا کے چودھری نثار کو لا کر اس طرح پی ٹی آئی تبدیلی میرا خیال ہے لانا چاہ رہی ہے. دس شوز کہ کیا پی ٹی آئی کی تیاری تھی. پہلی میں بات کہوں گی کہ وزیر خزانہ 8 سال لگے اسد عمر کو, 8 سال تک ہم ہمیشہ سنتے رہے کہ خان صاحب نے اسد عمر کی معیشت کے بڑے گن گائے, بڑے دعوے کیے کہ اسد عمر صاحب فائنانس منسٹر ہیں, یہ آئیں گے ملک کو بحرانوں سے باہر نکال لیں گے. اور 8 ماہ نہیں لگے کہ 8 مہینے کے اندر ایسا ہو گیا کہ اسد عمر صاحب کو خود ہی پتہ نہیں چلا کہ ان کو اچانک ایک دن پریس کانفرنس کرنی پڑی, اور اکیلے بیٹھ کر نہ ان کے دائیں کوئی نہ ان کے بائیں کوئی, اور جن کو سر اسد کہا جاتا تھا, اور اتنی بری طریقے سے ان کو اپنی سیٹ سے دستبردار ہونا پڑا. یہ ساری چیزیں ہم نے ناز بلوچ صاحبہ, میں ایک منٹ آپ سے سوال کرنا ہے, ایک آپ سے سوال, ایک منٹ آپ سے نا, میں ذرا ماضی کے حوالے سے میری رہنمائی کیجئے گا, چونکہ آپ پاکستان تحریک انصاف میں تھیں اور آپ اس ٹائم پر تھیں وہاں پر جب اسد عمر صاحب نئے پارٹی کے اندر آئے تھے, مجھے یاد ہے آپ بھی وہاں پہ تھیں. کیا سٹیچر تھا اسد عمر صاحب کا ویسے, مطلب پارٹی کے اندر کیا پوزیشننگ تھی؟ دیکھیں منصور بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, میں پی ٹی آئی میں تھی, اور جس وقت خان صاحب بڑے بڑے یہ دعوے کرتے تھے تبدیلی کے, اس وقت میں ان کے شانہ بشانہ تھی, کیونکہ سٹیٹس کو کے خلاف بات کرتے تھے. وہ کہتے تھے اینٹی کرپشن ڈرائیو کریں گے, وہ کہتے تھے معیشت کو بہتر کریں گے, وہ غریب کی بات کرتے تھے. لیکن اس وقت جب اسد عمر صاحب نے جوائن کیا تو میرے سامنے انہوں نے جوائن کیا تھا. انفیکٹ انصاف پروفیشنل فورم تھا کراچی میں, ہم نے ایک بنایا ہوا تھا پروفیشنلز کے لیے, اس میں وہ تشریف لائے اور وہیں پر ہی ان کی جوائننگ ہوئی. کراچی میں اواری ٹاور ہوٹل ہے, وہاں پہ ایک پروگرام ہم نے انعقاد کیا تھا پروفیشنلز کا, اس میں بہت سارے پروفیشنلز نے آ کے جوائن کیا اور سب نے کہا کہ ہم مل کر نیا پاکستان بنائیں گے. دیٹس ہاؤ اسد عمر صاحب جوائن. دیکھیں, اگر اسد عمر صاحب کی آج میں آپ کو بتاؤں کہ آج پی ٹی آئی کی ایک اور اعلیٰ سطح کی میٹنگ ہوئی ہے جس کے اندر خان صاحب نے فرمایا کہ اسد عمر صاحب جو ہے ہی از ناٹ این اکانومسٹ. تو مطلب 8 سال تک جن کو آپ اکانومسٹ کہتے رہے, جن سے آپ نے معیشت بہتر کرنی تھی, آج اچانک سے آپ ان کو 8 مہینے کے بعد ہٹا کے کہتے ہیں کہ ہی از ناٹ این اکانومسٹ. اگر یہ اکانومسٹ نہیں تھے تو آپ عزت کے ساتھ ان کو کوئی پیٹرولیم یا پرائیویٹائزیشن کی وزارت دے دیتے, اس طرح ریڈیکیول تو نہ کرتے. پھر فواد چودھری کے لیے میں ایک بات کہوں گی منصور, کہ اس طرح سے جو ہے نا کسی کی, میں سمجھتی ہوں کہ شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار ہونا بھی نہیں چاہیے. جو فواد چودھری صاحب نے کیا, آج وہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح انہوں نے پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, آج ان کو انفارمیشن کی. اچھا, مجھے ایک بریک لینی ہے ناز بلوچ صاحبہ, مجھے بریک لینی ہے. لیکن ناظرین, میرے پاس نا ایک کلیکشن ہے. میری یہ جو پروڈکشن ٹیم ہے یہ بڑی شرارتیں کرتی ہے. یہ ماضی کے اندر جا کے اس قسم ماضی کے اندر جا کے نا کچھ ایسی چیزیں نکالتی ہے. عبدالحفیظ شیخ صاحب, جن کو فائنانس کا پورٹ فولیو دیا گیا ہے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی میں فائنانس منسٹر تھے. عمران خان صاحب اس دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی معاشی صورتحال پہ ابھی ٹائم ہے جی ہمارے پاس ابھی؟ اچھا,
یہ نہیں، میرے خیال میں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ذرا تو واپس بھی تو آئے نا، ذرا سارے گیسٹ واپس بھی تو آئے، اس کے بعد ذرا سناتے ہیں کہ کیا کہا کرتے تھے خان صاحب اس وقت. اور اس کے علاوہ اسد عمر صاحب کے حوالے سے میں نے کل ایک بات شیئر کی تھی کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو مسئلہ تھا اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. اس کے اندر ایک ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے اس سارے معاملے پچھلے 24 گھنٹے کے اندر، اس کے اندر ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اور مزید جو میں نے ثبوت کل ایک پیش کیا تھا اس میں کچھ مزید اضافہ ہوا ہے، کچھ اس کی تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے میں نے آپ سے کہا تھا عبدالحفیظ شیخ صاحب جو فائنانس کا نیا پورٹ فولیو اپنے پاس سنبھال رہے ہیں، اسد عمر صاحب کو جنہوں نے ریپلیس کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے فائنانس منسٹر ہوا کرتے تھے. اب اس دور میں عمران خان صاحب کی جو پارٹی تھی وہ ایک دم چڑھنا شروع ہوئی تھی. 30 اکتوبر 2011 کا جلسہ لاہور سے آغاز ہوا تھا اور اس وقت عبدالحفیظ شیخ صاحب فائنانس منسٹر تھے اور اس وقت خان صاحب اس وقت کی معاشی پالیسیوں کے اوپر، مہنگائی یا اکانومی یا پاکستان پیپلز پارٹی جس طرح اس وقت پوری اکانومی کو چلا رہی تھی، میرے کپتان اس وقت کیا کہا کرتے تھے، سنیے گا ذرا. پاکستان میں فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، بے روزگاروں کی فوج بنتی جا رہی ہے، ملک تیزی سے اندھیرے کی طرف جا رہا ہے. بیچارے مزدور مر رہے ہیں آج کل، کوئی پوچھنے والا نہیں اس کو. بیچارہ مہنگائی میں ڈوب رہا ہے، تنخواہیں کدھر گئی؟ پاکستان کی 50 سال کی تاریخ میں کبھی اتنی مہنگائی نہیں ہوئی جو آج ہے. وہ بیچارے مزدوروں کو کیا بنے گا؟ کیسے وہ گھر میں اپنے بیوی بچے پالیں گے؟ ان کو کھانا ہی مشکل ہے دینا، ان کو پڑھا کیسے سکتے؟ اور ان کی نااہلی کی وجہ سے آپ کو نقصان ہوا. عوام حکومت کی چوری، اس کی کرپشن اور اس کی نااہلی کی قیمت عوام مہنگائی سے دے رہی ہے. اس کے خرچے اتنے بڑھ گئے، ٹیوب ویل کا بل وہ نہیں دے سکتا، کھاد کہاں کی کہاں پہنچ گئی ہے. تو اس وقت کسانوں کا بہت برا حال ہے. یہ میرے کپتان اس وقت کامنٹس پاس کر رہے تھے جب عبدالحفیظ شیخ صاحب اس وقت وزیر خزانہ تھے اور ملک کی اس وقت یہ صورتحال تھی اور کپتان اس وقت یہ کامنٹ کرتے تھے. شوکت بسرا صاحب اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی میں ہوتے تھے. شوکت بسرا صاحب منصور بھائی آپ بہت شرارتی ہیں. اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں 40 سال 2 پارٹیوں کا رول رہا، ملک کو لوٹا سوٹا، اور اسی لیے آج پوری قیادتیں جو ہیں جیلوں میں پڑی ہیں یا نیب کو پیشیاں بھگت رہی ہیں. اچھا وہ ذمہ دار نہیں ہے، 8 مہینے کی حکومت ذمہ دار ہے. یہ بہت مذاق کا خیز بات ہے. میں نے تو یہ نہیں کہا، میں آپ کو نہیں کہہ رہا. میں ویسے جو لوگ آج کل مجھے اس کے بارے میں جواب دینا، میں آ رہا ہوں اس پہ آ رہا ہوں. اب آ جاتے ہیں عبدالحفیظ شیخ پہ. دیکھیں عبدالحفیظ شیخ ہوں، سلمان شاہ صاحب ہوں، شوکت ترین ہوں، عشرت صاحب ہوں جو ہمارے گورنر، پاکستان کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جو ورلڈ ریکگنائز ہیں اور انہوں نے وہاں پہ جا کے سرو کیا ہے. اور عبدالحفیظ شیخ صاحب نے صرف پیپلز پارٹی میں سرو نہیں کیا، انہوں نے میاں نواز شریف کے ساتھ بھی سرو کیا. شاید یہ بھی نکال لیجیے گا. اچھا ایک وہ بہترین اکانومسٹ ہیں، فائنانس کو ڈیل کرتے ہیں. اگر ان کو ہم لے کر آئے ہیں، اچھا مجھے ایک اور سمجھ نہیں آ رہی، لوگ شور شرابہ ڈال رہے تھے اسد عمر کو چینج کرو، ناکام ہو گیا. جب چینج کر دیا تو بین ڈلے جا رہے ہیں. تو سر لائے کس کو؟ میرا تو یہ سوال ہے نا، آپ لائے کس کو؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر خزانہ کو، اور وہ وزیر خزانہ جس کے اوپر آپ خان صاحب کیا کہتے ہیں. ایک کلیریفائی یہ بھی کر دوں، ہی از ناٹ اے پی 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 مین. اچھا میں پھر کہہ رہا ہوں وہ کوئی پولیٹیشین نہیں ہے. بات کو میری سمجھیں، کہاں سے آئے؟ انہوں نے نواز شریف کی گورنمنٹ کو سرو کیا ہے. اچھا وہ ایک اکانومسٹ ہے، میں آپ کو کہہ رہا ہوں. اچھا وہ ایک اور آئین کے اندر گنجائش موجود ہے. اچھا باقی پیپلز پارٹی کی حکومت میں کیا ہوا؟ نوید قمر صاحب کو چینج کیا گیا، ٹھیک، شہاب الدین صاحب کو چینج کیا گیا، 2-3 کو چینج کرنے کے بعد ان کو لایا گیا. میں پھر کہہ رہا ہوں یہ آئین گنجائش دیتا ہے. اور مجھے ایک اور بات، یہ تو نہیں کہا، اور ایک اور بات سمجھیں، میں آپ سے یہ تو اس میں سن میرے سوال کو سن لینا. آپ سے یہ تو میں اختلاف نہیں کر رہا کہ آئینی طور پہ آپ نے غلط کیا، میں یہ کہہ رہا ہوں مورلی آپ نے غلط کیا. کیا پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک آزمایا ہوا آدمی، آپ خود کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ کام کر چکا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ کام، تو پھر ایسے شخص کو لانے کا کیا؟ میں آپ کو عرض کروں، ہاں میں آپ کو یہ، اور سب سے ایک اور سوال، میرے سوال کا ڈائریکٹ جواب دیجیے گا پلیز. بات میں ایف اینڈ بٹ والا بندہ ہی نہیں. عمران خان صاحب کی عبدالحفیظ شیخ صاحب سے کتنی ملاقاتیں ہوئی انہیں یہ اپوائنٹمنٹ دینے سے پہلے؟ اچھا میں آپ کو پھر عرض کرتا ہوں. دیکھیں آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید دونوں بچپن کے کلاس فیلو رہے ہیں، نہیں. ہوتا یہ ہے کہ آپ ایک آدمی کو انٹرویو کرتے ہیں، اس کا بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کم از کم
5-6 गवर्नमेंट को ये सर्व कर चुके हैं, जो टास्क फोर्सेस बनती हैं उसका हिस्सा रहे हैं। अच्छा मुझे मंसूर एक और बात बताइए, एक प्राइम मिनिस्टर है, वोट किसको मिले हैं? वोट इमरान खान को मिले हैं, शौकत बसरा को, असद उमर को, या जवाब दे कौन है? इमरान खान। तो फिर असद उमर की परफॉर्मेंस का भी इमरान खान ही जिम्मेदार है। मैं आता हूं है ना। माजी में कभी असल में ये हुआ नहीं। माजी में क्या होता था? जिड्डा वड्डा डाकू ओडा वड्डा वजीर, दिहाड़ी लगाओ, पैसे ऊपर दो नीचे दो, मौजे करो। यहाँ पे अगर उनको चेंज किया गया है तो मेरे ख्याल में मीडिया को तो उसको पॉजिटिव लेना चाहिए था। और नून लीग, अच्छा मैं ले रहा हूँ, आखिरी बात मुझे सिर्फ एक और बात, अभी उन्होंने कहा, एक मैंने वो नोट किया हुआ था कि असद उमर साहब का आपने शायद वो बयान नहीं सुना जो आखिर में उन्होंने कहा। उन्होंने कहा मैं जा रहा हूं, लेकिन आज भी मैं आपको कह दूं इमरान खान ही लास्ट होप है। ठीक है, अच्छा एक और आगे चल रहे सर, टाइम नहीं है, कोई इख्तिलाफ नहीं, आगे चलने आगे सर, मुझे आगे नाज बलोच साहिबा सब एक है। ठीक है, नाज बलोच साहिबा सब एक हैं, पार्टी में कोई इख्तिलाफ नहीं, और ये जरूरी था। अब्दुल हफीज शेख साहब आप लोगों के बेशक आजमाए हुए हैं, लेकिन उन्होंने कहा पोर्टफोलियो जो है वो उनका सीवी बताता है कि उनकी परफॉर्मेंस बड़ी जबरदस्त है, ज्यादा मजीद उनसे गुफ्तगू करने की जरूरत नहीं। ये तो गैरों की शादी में अब्दुल्ला दीवाना की तरह खुश हो रहे हैं, इनको पता नहीं किस बात तो सुन रहे। प्लीज मैं बात कर लूं जी, मुझे मौका दे। देखिए मंसूर, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़े कोर लेवल के अंदर, एक बड़े हाई लेवल के अंदर पार्टी के अंदर मेरे पास एक ओहदा था, और मैं बहुत ही करीबी पार्टी के जो पॉलिसी मेकिंग है, हर चीज है उनके अंदर मेरी काफी नजर थी हर चीज के अंदर। लेकिन बात यह है, मुझे अच्छी तरह से मैं दावे से कह सकती हूं कि हफीज शेख साहब को खान साहब बजाते खुद नहीं जानते। जिन असद उमर को 8 साल से वो एक बेहतरीन और माहिर मईशत डिक्लेयर कर चुके, उनके बारे में 8 महीने के बाद वो कहते हैं कि ही इज नॉट एन इकोनॉमिस्ट। और हफीज शेख जो है उनके साथ खान साहब की कोई मुलाकात नहीं है, ना हफीज शेख पीटीआई का विजन लेके चलेंगे, ना वो इमरान खान साहब का मिशन लेके चलेंगे। जो बातें खान साहब धरनों में और तकरीरों में फरमाते थे, जो उनकी माशी पॉलिसी थी, जो शेडो कैबिनेट थी, हफीज शेख वॉज नेवर अ पार्ट ऑफ पीटीआई एंड ही इज नॉट पीटीआई। नहीं, वो तो कह रहे हैं नाज बलोच साहब, वो तो शौकत साहब ने भी कहा है कि नहीं है पीटीआई। मैंने कब कहा ही इज अ पीटीआई मैन। वो अपने अंडर द लीडरशिप ऑफ इमरान खान काम करेंगे। मुझे बताइए कि एक पॉलिटिकल पार्टी की तैयारी है। अच्छा, फिर दूसरी तरफ अगर आप देखें कि खान साहब जनाब खुद बहुत अच्छे हैं, लिहाजा वो नीचे पूरी टीम को अच्छा चलाएंगे, तो चला लेते ना मेरे भाई। 8 महीने से बोजदार जो वसीम अकरम प्लस है, कुछ भी नहीं किया, एक काम नहीं किया उन्होंने पंजाब में। मुझे इजाजत दीजिए, मैं एक चीज शेयर करनी है, एक मिनट नाज बलोच साहब, एक चीज शेयर करनी है। खान साहब ने अपनी इस टीम के हवाले से, मैं एक चीज सुनाना चाह रहा हूं, खान साहब ने अपनी इस टीम के हवाले से, जब ये टीम बनानी थी, जब इलेक्शन नहीं हुए थे, तब अपनी इस टीम के हवाले से पब्लिक से एड्रेस करते हुए क्या कुछ कहा था, अब जरा वो सुनिएगा। मेरा आपसे वादा है कि आपको एक ऐसी टीम सामने लाऊंगा जो पाकिस्तान में कभी ऐसी टीम आई नहीं। आप मुझे बताएं कि क्या क्रिकेट की टीम मैंने सही सिलेक्ट की थी? शौकत खानम की टीम बेहतरीन टीम है, नमल यूनिवर्सिटी की बेहतरीन टीम है। पाकिस्तान को एक इस्लामी फलाई रियासत बनाने के लिए इंशाल्लाह एक ऐसी टीम आपके सामने ला रहा हूं। कभी पाकिस्तान में ऐसी टीम नहीं आई। वाकई पाकिस्तान में पहले ऐसी कभी कोई टीम नहीं है। माइजा हमीद साहब, अब जो नई टीम आ गई है, एक और नई टीम आ गई है। मंसूर, मैं एक बात कह लूं, फिर आप माइजा के पास जाइएगा। मुझे एक गुजारिश करने दे प्लीज। जी। देखिए, टीम तो आपने देख ली ना। आमिर कियानी साहब आए, हेल्थ मिनिस्टर रहे। आज सुनने को आ रहा है कि अरबों रुपए की करप्शन हुई है, दवाओं की कीमत में 200% इजाफा, कैंसर की दवाओं की कीमतों में इजाफा, मेडिसिन इमरजेंसी की दवाओं की कीमतों में इजाफा, कितने लोगों की जानें चली गई, दवाई अफोर्ड नहीं कर पा रहे लोग। और आमिर कियानी साहब के ऊपर कहा जा रहा है कि जनाब उनको करप्शन के एलिगेशन। ये टीम है, आप मुझे बताइए, इज दिस द टीम? क्या फवाद चौधरी साहब पीटीआई का नजरिया लेके चल रहे थे? क्या डॉक्टर फिरदौस साहिबा पीटीआई का नजरिया लेके चल रही? पीटीआई वाले गए कहां जो ये निसार अली खान को तलाश कर रहे हैं सीएम पंजाब बनाने के लिए? अच्छा, मुझे प्राइम मिनिस्टर का ये इख्तियार है कि वो अपनी टीम सेलेक्ट करे। अच्छा, अब आपको तो नहीं ले सकते, या तो वापस आ जाए, हम आपको भी ले लेते हैं। एक मिनट ठहरे ना, वो तो आप जो है ना, आप तो दोनों ने अपनी अपनी पार्टियां बदली है ना, दोनों ने बदली है। पीपल्स लीग
मुस्लिम लीग नून को शामिल करके पीपल्स पार्टी के लोगों को शामिल करके नाज वैसे आज आपको पार्टी छोड़ने का दुख है या आज आप अच्छा मैं एक मिनट, आप लोग बाद में लड़ लीजिएगा, प्रोग्राम के बाद आप उसमें फोन करके लड़ लीजिएगा। अगर आज आप हमारी टीम में होती है, वजीर होती हैं। एक मिनट माइजा हमीद साहबा, सवाल ये है कि जो कुछ भी हो रहा है कम से कम एक इवैल्यूएशन का प्रोसेस है। अभी भी इमरान खान साहब ने आज जो बनी गाला के अंदर मीटिंग हुई, मुझे अफसोस इस बात का हुआ कि वो तमाम वुज़रा जिनको अलग किया गया, उनके पोर्टफोलियो चेंज किए गए, ना असद उमर साहब आज उस मीटिंग में थे, ना फवाद चौधरी साहब उस मीटिंग में थे, ना शरियार आफरीदी साहब उस मीटिंग में थे। अफसोस हुआ। मेरी इन तीनों में से एक शख्स से बात हुई है फोन के ऊपर, मैं उसका नाम नहीं लूंगा क्योंकि वो बेचारे फिर क्रिटिसिज्म के उसमें आ जाएंगे। ही वॉज वेरी डिजेक्टेड, बड़े अफसरदा थे, और वो उनकी टोन से ये लग रहा था कि जो कुछ भी हुआ है वो ठीक नहीं हुआ। लेकिन साथ ही साथ एक बात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर हैं वो ये कहते हैं कि हमारे यहाँ अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस चल रहा है, नहीं जो परफॉर्म करेगा वो बाहर जाएगा। ये चीज ना नून लीग में थी ना पीपल्स पार्टी में थी। मंसूर, एक बात मैं बड़ी इंपॉर्टेंट है इस सारे एस्पेक्ट में, ये कि पिछली टीम जो थी वो भी कप्तान साहब ने खुद सिलेक्ट की थी, वो नाअहल निकली और अवाम को जो है उसकी कीमत अदा करनी पड़ी। अब जो नई टीम आई है वो उनकी जो हिस्ट्री है वो बताती है कि वो नाअहल थे, इसलिए वो वोट आउट भी हुए और वो जो है वो परफॉर्म भी नहीं कर सके। तो मेरा ख्याल है कि सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज होती है टीम में वो होती है, पर्सन होता है टीम में, वो होता है कप्तान। अब इनको कप्तान बदलने की जरूरत है, टीम बदलने की जरूरत नहीं है। टीम बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो कप्तान जो इमरान खान साहब हैं वो खुद अपने आप को बदले, अपने आप को या तो अपनी सीट से अपने आप को हटा लें या अपना रवैया बदले। इंटीरियर मिनिस्ट्री ले लिया अपने आप से। मंसूर देखें, बात सीधी सी है, अगर बदला होता तो वही टीम ना आती जो पिछली दफा जो है वो उनको नाअहल कहते रहे, उनको ये कहते रहे कि वो जो है मुल्क को लूट के खा गए, उनको ये कहते रहे कि अवाम उसकी जो सा कीमत अदा करती है। अगर ये सारी चीजें कहते हैं तो मेरा ख्याल है कि अब कप्तान का खुद बदलना जरूरी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि आपने 2-3 दिन पहले प्रोग्राम किया था या कल परसों प्रोग्राम किया था और आपने डिस्कस किया था ये जो पीटीआई के अंदर रिफ्ट्स हैं। अच्छा, मुझे एक ब्रेक लेने दें भाई साहब, मुझे एक मिनट ब्रेक लेना है, इस पे ना मजीद अपडेट देना चाह रहा हूं। मैं एक मिनट ठहरे, मैं जरा ये असद उमर और जहांगीर तरीन के दरमियान जो मामला है मैं इस पे एक अपडेट देना चाह रहा हूं। मैं एक ब्रेक ले लूं, फिर ये माइजा जिस चीज की तरफ इशारा कर रही है इस पे मैं मजीद आपको अपडेट देता हूं। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे कहा था कि असद उमर और जहांगीर तरीन के दरमियान जो लड़ाई है वो अब खुल के सोशल मीडिया के ऊपर भी आ चुकी है। आज के दिन पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स ने देखा कि जहांगीर तरीन के साथ जो उनकी सोशल मीडिया टीम है जो जुड़ी हुई है, फरहान विर्क एक बड़ा मशहूर कैरेक्टर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जो गाली के हवाले से और बदतमीजी के हवाले से और फेक अकाउंट्स के हवाले से बड़े मशहूर हैं। ये जनाब उनकी आज की ट्वीट्स हैं और इसमें उन्होंने लिखा है कि असद उमर जो मर्जी करवा लो, मेरे खिलाफ 1000 ट्रेंड चलवा लो, पैसे तकसीम करो, मैं डट के खड़ा हूं और तुम्हारे खिलाफ खड़ा हूं। भूल जाओ कि कोई इमरान खान को छोड़कर तुम्हारे साथ खड़ा होगा। ये एक आम आदमी की आवाज है, ये कहना है डॉक्टर फरहान विर्क साहब का। अब ये डॉक्टर फरहान विर्क साहब जो है ये जहांगीर तरीन साहब की सोशल मीडिया टीम को हैंडल करते हैं और इस्लामाबाद में उनके घर के अंदर ये बैठ के वहां से ऑपरेट करते हैं। इसके अलावा और भी इनकी ट्वीट्स हैं, जरा मैं वो भी आपको दिखा दूं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि दरअसल में पार्टी के अंदर चल क्या रहा है। जरा दूसरी स्लाइड दीजिए जो बाकी इनकी ट्वीट्स हैं। इसमें इन्होंने लिखा है कि जी इतना पार्टी चेयरमैन बनने का शौक है तो अगली दफा इस्लामाबाद के बजाय कराची से इलेक्शन लड़ना जो तुम्हारा हल्का है। इतनी इखलाकी जुर्रत है नहीं कि कराची से इलेक्शन लड़ सको और चेयरमैन बनना चाहते हो, मैं तुम्हें बनाऊंगा चेयरमैन, फिक्र ना करो। और इसके अलावा और बड़ी ट्वीट्स हैं, आप इनके ट्विटर अकाउंट पे जाके देख सकते हैं, ये सब कुछ वहां पे मौजूद है। ये है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो कुछ इस वक्त चल रहा है। इनको किसी दुश्मन की, किसी ऑपोजिशन की जरूरत नहीं। माशाल्लाह अपनी पार्टी के अंदर ये इतने लोग हैं जो एक दूसरे की टांगें खींच रहे हैं। जी, तहरीक इंसाफ से पाकिस्तान की शौक साहब वो ना एक्चुअली चूंकि बात में कंप्लीट कर एक मिनट दें, भाई साहब बोलिए। पार्टी की
جب پارٹی کی ATM مشین جو ہے وہ حاوی ہو جائے پارٹی کی دوسری ٹیم کے اوپر تو آپ بتائیں پارٹی کا کیا حال ہوگا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی ذمہ داروں کا جو حال ہے, میں ایک منٹ, ذمہ داروں کا جو حال ہے, آج بارشیں ہو رہی ہیں, سیلاب آ رہے ہیں, ذمہ دار بیچارے بے سہارا بیٹھے ہوئے, ان کے لیے کیا وزیر اعظم پہلی بات تو یہ ہے نون لیگ والے تو جو لوٹ مار کا مال ہے نا وہ نکالیں یا رسیدیں دکھائیں. اس کے بارے میں پارٹی کے اندر جو ہو رہا ہے. دوسری بات میں آ رہا ہوں. اچھا دوسری بات میں آ رہا ہوں. اچھا پلیز آپ بات سن لیں. دیکھیں بات یہ ہے تحریک انصاف اس وقت تحریک انصاف اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے. اختلاف ہوتے رہتے ہیں لیکن لیڈر ایک ہے جس کا نام ہے عمران خان. اور دوسری بات میں آپ کو ایک اور عرض کروں, دیکھیں اگر سب لوگوں کے فیک اکاؤنٹ بن سکتے ہیں تو ہو سکتا ہے ڈاکٹر فرحان کا بھی فیک اکاؤنٹ بن بھائی نہیں ہے فیک اکاؤنٹ میں کر رہا ہوں لیکن اگر انہیں کیا بھی ہے میں منصور پھر کہتا ہوں پارٹی میں اختلافات ہوتے ہیں, گروپس ہوتے ہیں, لیڈر ایک ہے جس کا نام عمران خان ہے. سر یہ کیا ہو رہا ہے اسد عمر کے خلاف کیا پوری پارٹی عمران خان صاحب کی لیڈرشپ میں اکٹھی ہے, یونائٹ ہے. میں پھر کہتا ہوں میں پیپلز پارٹی میں تھا, میں آپ کو بتاؤں کون کون ناز بلوچ صاحبہ کون ہے فرحان ورک منصور جی ہوگا فرحان ورک, میں اسے ڈینائی نہیں کر رہا. بالکل یہ دیکھیں یہ آپ نے جو بیان کیا آپ نے بتایا بالکل جہانگیر ترین صاحب اور مختلف لوگوں کے اپنے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹ چل رہے ہیں, ان کی ٹیمیں کام کر رہی ہیں اور یہ اٹس نتھنگ نیو. جب بھی پی ٹی آئی کوئی چھوڑتا ہے خیر بات کرتا ہے. ناز بلوچ صاحبہ, مائزہ حمید صاحبہ, شوکت بہت شکریہ. ناظرین یہ صورتحال ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر. کل کا پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا, بڑا ضروری پروگرام ہے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک سینئر رہنما میرے ساتھ موجود ہوں گے. نام آپ کو نہیں بتاؤں گا چونکہ کل کچھ حیرت انگیز آپ کے ساتھ انکشافات شیئر کر رہے ہیں. بہت بڑی پرسنالٹی آ رہی ہے, نام نہیں بتاؤں گا. کل کا پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا. ٹو دی پوائنٹ دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.